माननीय सदस्यगण, शुद्धि के अद्यतन मत विभाजन का परिणाम इस प्रकार है। पक्ष में 288, विपक्ष में 232। प्रस्ताव स्वीकृत हुआ और विधेयक यथा संशोधित पारित हुआ। लोबी खोल दी है। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू JKSSB प्रेप। आपने सांसद टीवी पे ये बहुत ज़्यादा हंगामा देखा होगा पिछले 2-3 दिन से। क्या हंगामा था ये था वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025। देखो, ये अमेंडमेंट आया था, ये वक्फ के बारे में है, जो मुस्लिम प्रॉपर्टीज़ है। कुछ चैरिटेबल, जो चैरिटी वैरिटी करता है ना कोई ज़मीन, वो फिर मुस्लिम बोर्ड लेता है अपने अंदर, और उन्हीं की प्रॉपर्टीज़ को रेगुलेट करने के लिए एक बिल लाई गई। किसने? ये है किरण रिजिजू, माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्टर। इसी ने ये बिल प्रेजेंट की थी, और इसने इससे पहले भी प्रेजेंट की थी। उसमें उसको बहुत ज़्यादा अमेंडमेंट करने पड़े, चेंजेस लानी पड़ी। तो फिर से वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025 आ गया, और इसमें ये दोनों लोकसभा में पहले प्रेजेंट की गई, वहाँ पास हुई, फिर राज्यसभा में प्रेजेंट हुई, वहाँ भी पास हुई। तो फाइनली ये बिल एक्ट बन गई। तो वक्फ अमेंडमेंट ये लोकसभा में कितने आ गए? इसको 288, 50% आने चाहिए थे। इसको आ गए 288 वोट्स इन फेवर और 232 अगेंस्ट। तो इनको बहुत क्लियर मेजॉरिटी मिल गई अमेंडमेंट एक्ट में, क्योंकि बीजेपी गवर्नमेंट है, उन्होंने मतलब उनके ज़्यादा ही वोट्स थे, इसलिए उनको लोकसभा में आराम से ये मेजॉरिटी मिल गई और उन्होंने ये लोकसभा में पास किया। उसके बाद इसको 24 घंटे के अंदर ही राज्यसभा में पास किया गया। तो राज्यसभा में क्या हुआ? राज्यसभा में भी बहुत ज़्यादा चर्चा होने के बाद 128 वोट से की मेजॉरिटी हासिल हुई और 95 ही अगेंस्ट हुए। कुछ माइनॉरिटीज़ के मेंबर्स और उनके सपोर्टर्स अगेंस्ट हुए, बाकी सारे इसके फेवर में आ गए। फाइनली ये राज्यसभा में भी पास हो गई, और राज्यसभा में पास होने के बाद अब ये जाएगी प्रेसिडेंट के पास, द्रौपदी मुर्मू के पास, और वो इसका एसेंट देगी, और इसके बाद ये एक्ट बन जाएगा। फिर हम बोलेंगे इसको वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025। तो पहले आप सोच रहे होंगे ये वक्फ ये है क्या? ये वक्फ, चलो हम पहले इस पर देखेंगे ये वक्फ है क्या। देखो, वक्फ क्या है? वक्फ has been defined as permanent dedication by any person of any movable or immovable property for any purpose recognized by Muslim law as pious, religious or charitable। देखो, यही जो मैंने बताया कि ये वक्फ वो होता है कि जो कोई आदमी अपनी मूवेबल, जो वो मूव कर सकता है प्रॉपर्टी, या इमूवेबल या लैंड, किसके नाम पे? मुस्लिम लॉ के हिसाब से एज चैरिटी, जिसको हम बोलते हैं। तो ये कब आया था? एक्ट 1995 में। यही बात याद रखना, कब आया था ये एक्ट? 1995 में ये एक्ट। और द टर्म वक्फ is its plural form awqaf are derived from the Arabic root word kif, which has the basic meaning of to stop or to hold, या कुछ रोकना या कुछ होल्ड करना। Another interpretation linked it to the word waqafa, which carries the similar meaning, same ही meaning है। The concept of the waqf is rooted in the Islamic laws traditions. It refers to an endowment made by the Muslims for charitable or religious purposes, such as building mosques बनाना, schools, hospitals or other public institutions। यही जो आपने charity दी, उसको हम क्या बना सकते हैं? mosques, schools, hospitals और public institutions। Another defining feature of waqf is that it is inalienable. That is, इसका मतलब क्या है? कैन नॉट बी सोल्ड, कैन नॉट बी गिफ्टेड, कैन नॉट बी इनहेरिटेड और इनकम्बर्ड। Therefore, once a property is divested from the waqif, the creator of a waqf, it vests in the god
and as pre-Islamic belief, since God is everlasting, so it is the waqf property. یہ مجھے آپ کو سمجھانا تھا کہ وقف کا مطلب کیا ہے، یہ کیا تھی. اگر آپ نے یہ بہت چرچے اس پہ کیے تھے، یہ پتہ ہونا چاہیے وقف کیا ہوتا تھا اور اس میں کیوں امینڈمنٹ. تو امینڈمنٹس کیوں آ گئی اس میں، ریپیل کیوں کیے گئے بہت سے قانون اس میں، وہی پراپر جب یہ دوسرا والا اسی میں پرابلم ہوتی تھی. کیونکہ کچھ ٹھیکے دار ہوتے ہیں نا، ٹھیکے دار جو سچائی ہے، جو ڈینائی نہیں کرتے ہم کہ وہ پراپرٹی جب اوقاف کے پاس رہتی تھی، وہ اوقاف کا کوئی ممبر تھا، وہ اس کو مس یوز کرتا تھا، اس پراپرٹی کو مس یوز ہوتی تھی. اب یہ ہے کہ بی جے پی کو کچھ وہ ہونا چاہیے، ان کو کچھ آنا چاہیے مطلب بہانہ، تو یہ جلدی اس کو کرتے ہیں انسٹیڈ کہ وہ اس پہ تھوڑا کچھ ان کو بتاتے کہ ایسا کرو ویسا کرو، یہ سیدھے ریپیل ہی کرتے، کانسٹیٹیوشن ہی بدل دیتے ہیں. یہ پرابلم ہوتی ہے پھر، کیونکہ انٹینشنز پہ سارا دار و مدار ہے. ان کے انٹینشنز یہی ہوتے ہیں کہ جتنے لاز مسلمز کو دیتے ہیں نا پاور، وہ سارے ختم کرنے چاہیے. چاہے CAA دیکھو، وہ سب سے بڑا کنٹراورسی تھا، وہ کیا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ایکٹ جو تھا نا، یہ NRC کے بارے میں، اور یہ آیا تھا وقف امینڈمنٹ آیا تھا، ٹرپل طلاق آیا تھا، بہت سارے کنٹراورشل جو تھے اسی میں، کہ یہ سیدھے پھر قانون ہی چینج کرتے تھے. اور اسی طرح اس میں بھی یہ پرابلم ہوئی یہ کہ اگر آپ اس میں ماسک سکولز تو کسی جگہ کیا ہوا کہ انہوں نے ہڑپ ہی کر لی، یا کرائے پہ دیتے ہیں نا اپنے کو ہی. جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے وہ اوقاف کا باقی چیز وہ اپنوں کو ہی دیتا تھا پراپرٹیز، یا کچھ ایسے ہی فری آف کاسٹ دیتا تھا، یا کرایہ بھی نہیں لیتے تھے، یا کچھ زمینیں ایسی ہی ضائع ہوئی جن پہ پھر لوگوں نے قبضہ کیا، کیونکہ یہ لاکھوں یہ کنالز کے زمین ہے. تو ہوپ یہ سیشن آپ کو اچھا لگا ہوگا، سمجھ میں آیا ہوگا کہ وقف کیا ہے، کب یہ اسنٹ ملا، کب یہ لوک سبھا میں پاس ہوا، راجیہ سبھا میں پاس ہوا، کس نے پاس کیا، امینڈمنٹ کب آ گئے، کیا آ گئے، یہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی، تھینک یو.